बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको पता है कि हमने एक सिलसिला शुरू किया वह इस्लामी तहरीरों का, तो आज भी उस सिलसिले में हम आगे बढ़ेंगे। लेकिन सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से दिल ईद मुबारक कबूल हो। आज यूके में ईद उल फितर का दिन है, पाकिस्तान में शायद कल ईद होगी आपकी। तो दूसरा, आप जो मेरे तहरीरें पढ़ते हैं, जो मेरी वीडियोस देखते हैं, जो हमें पसंद करते हैं, उन सब के लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और उम्मीद करता हूँ कि आप ऐसे ही मेरी वीडियो चैनल पे आते रहेंगे और वीडियोस वगैरह देखते रहेंगे और अपनी राय का इजहार भी ज़रूर करेंगे। तो जिन साहब ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है मेहरबानी करके मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बसानी पहुँच सके। तो शुरू करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता से पवस्ता उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा बिनते ज़मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर मज़बून पर अहबाब ने खासी गर्म जोशी का मुज़ाहरा किया और इसी सिलसिला को जारी रखने का मशवरा दिया। इसलिए सब दोस्तों का शुक्रिया अदा करना मैं ज़रूरी समझता हूँ। इसलिए सब अहबाब मेरा शुक्रिया कबूल फरमाएँ। आज मैं एक ऐसी ज़हीन व ज़ीरक हस्ती का ज़िक्र करने लगा हूँ जिसने औरत होने के बावजूद अपनी फ़रासत और अक्ल फ़हम से सब मर्द ज़ान पर सबकत हासिल की और वो एज़ाज़ हासिल किया जो क़यामत तक उनके लिए ख़ास रहेगा। अगर मुझसे कोई पूछे कि दुनिया की अक्लमंद तरीन ख़तून का नाम बताओ, तो मैं फ़ौरन कहूँगा हज़रत खदीजा तारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। भला क्यों? तो इसके लिए आज हम उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के मतलब जानेंगे। हज़रत खदीजा बिनते खुवैलिद बिन असद बिन अब्दुल अज़ीज़ बिन कसा कुरैश के कबीला बनु असद से तल्लुक़ रखती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनका नसब पाँचवीं पुश्त पर कसा पर जाकर मिल जाता है। इनकी वालिदा मोहतरमा का नाम फ़ातिमा बिनते ज़ायदा था। इनका नसब भी नबी करीम से 9वीं पुश्त में मिल जाता है। हज़रत खदीजा के वालिद खुवैलिद मक्का के बहुत बड़े ताजर थे और उनकी तजारत मक्का से बाहर दूर तक फैली हुई थी। इनके फौत होने पर हज़रत खदीजा ने कारोबार को बड़े आसान तरीके से आगे बढ़ाया और तजारती काफ़िले के साथ वो अपना सामान तजारत अपने ग़ुलामों के ज़ेर निगरानी भिजवाती और कभी कभी किसी दूसरे शख्स के भी तयशुदा उजरत पर रवाना करती। हज़रत खदीजा की शादी अतीक बिन आयद मखज़ूमी से हुई। इसके फौत होने पर दूसरी शादी अबू हाला तमीमी से हुई। इनसे औलाद हुई मगर वो भी फौत हो गया और हज़रत खदीजा दोबारा बेवा हो गई। हज़रत खदीजा बड़ी साहिब किरदार और पकीज़ा शख्सियत की मालिक थी, इसलिए माशरे में इन्हें ताहरा के नाम से जाना जाता था। हज़रत खदीजा तारा से कुरैश के बड़े बड़े सरदार शादी की तमन्ना रखते थे, मगर हज़रत खदीजा ने सब को इनकार कर दिया और अपनी पूरी तवज्जो तजारत पर मरकूज़ कर दी। इन्हीं दिनों मक्का के अंदर एक नौजवान की अमानत और दियानत के बड़े चर्चे हो रहे थे। यह नौजवान हज़रत खदीजा के लिए अजनबी न था। इस नौजवान की फूफी हज़रत सफ़िया हज़रत खदीजा के भाई अवाम बिन खुवैलिद से शादीशुदा थी। हज़रत खदीजा का इरादा हुआ कि इस साहिब किरदार नौजवान को माल तजारत देकर भेजा जाए। इस दफ़ा सामान तजारत का काफ़िला शाम जाना था। हज़रत खदीजा ने आपको बुलवाकर बातचीत की और दूसरों से दुगनी उजरत देने का वादा किया। आपके शरीफाना अंदाज़ गुफ्तगू और अखलाक ने हज़रत खदीजा पर गहरा असर डाला। आपके मतलब जो सुना था इससे कहीं बढ़कर पाया। हज़रत खदीजा ने अपने एतमाद के ग़ुलाम मैसरा को साथ भेजा और उसे आपके हर हुक्म की तमील का कहा और साथ ही आपके हर अमल का बगौर जायज़ा लेने की भी तकीद की। काफ़िला सफ़र करता हुआ शाम पहुँचा और आपने अपना माल बड़ी दयानतदारी और रास्तगोई से फ़रोख्त किया और अच्छा मुनाफा हासिल किया। फिर वहाँ से मक्का की मंडी में फ़रोख्त के लिए सामान तजारत ख़रीदा और काफ़िला वापस चल पड़ा।
غلام میسرہ اپنی مالک کے حکم کی تعمیل میں ایک ایک بات پر گہری نگاہ رکھے ہوئے تھا۔ اس نے ایک ایک بات سے مالکن کو مطلع کرنا تھا۔ میسرہ آپ کے اخلاق اور معاملات پر حیران تھا۔ نہ جھوٹ، نہ ریاکاری، نہ دھوکہ، نہ جھوٹی سچی قسمیں، ہر بات صاف صاف، نہ تکبر، نہ لغو۔ واپس آ کر آپ نے پائی پائی کا حساب حضرت ختیجہ کو دیا، اپنی طے شدہ اجرت لی اور اجازت لے کر گھر آ گئے۔ ادھر میسرہ نے شام سے لایا ہوا مال مکہ کی منڈی میں فروخت کیا تو بے تحاشا منافع ہوا۔ لگتا تھا مال میں برکت پڑ گئی ہے۔ حضرت ختیجہ کی جوہر شناس نگاہ نے جوہر کا پہچان لیا۔ عقل مند خاتون نے فیصلہ کیا کہ یہ گوہر نیاب حاصل کرنا ہے۔ آپ سے گفتگو کے بعد حضرت ختیجہ کو اندازہ ہو چکا تھا کہ آپ جن حالات کا شکار ہیں اس میں شادی کا متعلق سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ چچا ابو طالب کی شفقت اور تنگ دستی اس بات کی متقاضی تھی کہ ان کا ہاتھ بٹایا جائے، مگر ذاتی تجارت کے لیے سرمایہ کی عدم دستیابی ایک بہت بڑا مسئلہ تھا۔ اس لیے آپ نے اسی میں بہتری جانی کہ دوسروں کے ساتھ ہی کام جاری رکھا جائے۔ ادھر حضرت ختیجہ نے اپنے طور پر بات آگے بڑھانے کی کوشش کی اور اپنے معتمد غلام میسرہ سے آپ کی توجہ شادی کی طرف مبذول کرنے کا کہا۔ میسرہ نے مناسب موقع دیکھ کر کہا آپ شادی کیوں نہیں کر لیتے، لیکن آپ نے اس کی بات کا کوئی حوصلہ افزا جواب نہ دیا۔ اب حضرت ختیجہ نے اپنی سہیلی نفیسہ کو اعتماد میں لیا۔ یہ خاتون بڑی دبنگ گفتگو کرتی تھی اور عرب کی عورتوں کی طرح شعر کنائے میں بات نہیں کرتی تھی۔ اس نے آپ سے سیدھی سادی شادی کی بات کی۔ آپ کو بڑی حیرانی ہوئی کہ ختیجہ طاہرہ مجھ سے شادی کی طلبگار ہیں۔ آپ نے نفیسہ سے کہا ٹھیک ہے، میں اپنے چچو سے بات کروں گا۔ حضرت ابو طالب اور حضرت حمزہ نے اس بات کو پسند کیا اور حضرت حمزہ نے بات آگے بڑھائی اور رشتہ طے ہو گیا۔ نکاح میں دونوں طرف کے بزرگ شامل ہوئے اور اس طرح حضرت ختیجہ اپنا گوہر مطلوب حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ لیکن یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دیانت، ایمانت اور اعلیٰ اخلاق کی بدولت تھا۔ یہ اس اعلیٰ کردار کا مرہون منت تھا جس کی تصدیق ہر خاص و عام کر رہا تھا۔ شادی کے بعد آپ نے اپنے چچا حضرت عباس کو ساتھ لیا اور اپنے چچا حضرت ابو طالب کے پاس گئے اور ان سے کہا کہ اب آپ اپنا ایک ایک بیٹا ہماری زیر کفالت کر دیں تاکہ آپ پر معاشی بوجھ کم ہو۔ حضرت ابو طالب کی رضامندی سے آپ نے حضرت علی اور حضرت عباس نے حضرت جعفر کو اپنی زیر کفالت لے لیا۔ بڑے بیٹے حضرت عقیل کو حضرت ابو طالب نے اپنے پاس رکھا کہ میرے بعد ایک قبیلے کا سردار ہوگا۔ حضرت ختیجہ نے نکاح کے بعد ایک غلام زید بن حارثہ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کے لیے بیع کر دیا۔ یہ غلام حکیم بن حزام نے اپنی پھوپھی حضرت ختیجہ کو لا کر دیا تھا۔ اب آپ کا زیادہ وقت رفاع عامہ کے کاموں میں صرف ہونے لگا۔ آپ نے غریبوں، مسکینوں اور اجنبیوں کی مدد کے لیے مختلف قبیلوں کو ملا کر بننے والی ایک انجمن کی تاسیس میں حصہ لیا، جس کی تاسیس کا آپ اکثر ذکر کرتے اور فرماتے ابھی بھی کوئی دعوت دے تو میں اس کا حصہ بنوں گا۔ حضرت ختیجہ طاہرہ سے دو بیٹے قاسم اور عبداللہ بلقب طاہر و طبیب پیدا ہوئے، مگر دونوں ہی صغیر سنی میں فوت ہو گئے، جبکہ چار بیٹیاں حضرت زینب، حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمہ بڑی ہوئیں اور اسلام اور ہجرت کے شرف سے بہرہ مند ہوئیں۔ جاری ہے انشاءاللہ تعالیٰ باقی کا اگلی قسمیں دعا میں یاد رکھنا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھنا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔